अस्सलाम वालेकुम। बांग्लादेश के इलेक्शंस के नताइज ने एक बात तो साबित कर दी है कि अब भारत के लिए बांग्लादेश में कोई स्कोप नहीं है। नरेंद्र मोदी भागे भागे फिरने मुबारकबादें दे रहे हैं तारिक रहमान को कि जनाब हम आपकी फतह पर बहुत खुश हैं और हम आपके साथ एक अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। लेकिन वो भूल गए कि पिछले 17 साल के दौरान उन्होंने किस तरह से बांग्लादेश की खुद मुख्तारी को एक्सप्लॉइट किया। हसीना वाजिद को प्रमोट करके उन्होंने बांग्लादेश को अपना बगल बच्चा बनाए रखा। लेकिन अब बांग्लादेश की जो हुकूमत बनी है और वहां जो अपोजिशन आई है, वो दोनों एक बात पर यकसू हैं कि उन्होंने बांग्लादेश को एक खुद मुख्तार मुल्क बनाना है और भारत की बालादस्ती से निकालना है। पाकिस्तान के वजीर आजम और सदर ने दोनों ने मुबारकबाद दी तारिक रहमान को और उम्मीद जाहिर की है कि एक बार फिर पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बरादराना ताल्लुकात बहाल होंगे और एक खुद मुख्तारी और बराबरी की सतह पर पाकिस्तान और बांग्लादेश एक दूसरे के साथ जबरदस्त वर्किंग रिलेशनशिप बनाएंगे और खित्ते में अपना किरदार जो बहुत अहम है दोनों ममालिक का वो अदा करेंगे। मैं हूं खुर्रम करीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। बांग्लादेश के इलेक्शंस में बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी यानी बीएनपी के तारिक रहमान वाज़े अक्सरियत बल्कि यूं कहिए कि 2/3 अक्सरियत हासिल करने में कामयाब हो गए। 300 के हाउस में उन्होंने 212 नशिस्तें तो सिक्योर कर ली हैं और उनकी मुखालिफ जो इत्तेहाद था जो जमात इस्लामी लीड कर रही थी वो 73 सीटें लेने में कामयाब हुई है। जमात इस्लामी एक्सपेक्ट कर रही थी कि उसकी सीटें इससे बहुत ज्यादा होंगी, लेकिन रिवायती सियासत एक बार फिर जीत गई। जो स्टूडेंट्स की मुहिम थी 2024 में जो एक तहरीक शुरू हुई थी हसीना वाजिद के खिलाफ, जो जेन जी ने शुरू की थी, जिसको जमात इस्लामी की सपोर्ट भी हासिल थी और तलबा महाज जो था उसने एक पूरी हुकूमत को पलट कर रख दिया था, वो भी जो तलबा की तंजीम थी, जो नेशनलिस्ट जो सिटीजन पार्टी थी, वो भी 5 नशिस्तें हासिल करने में कामयाब रही। यानी कि अवाम की तायद तो उन लोगों को हासिल होती है, लेकिन वोट देने में अब भी लोग उनको उतने एतमाद वोट देते हुए उनको नहीं होता कि वो उनके वोट का सही तौर पर इस्तेमाल कर पाएंगे। तो एक बार फिर बांग्लादेश के अंदर एक रिवायती सियासी जमात यानी बांग्लादेश नेशनल पार्टी अक्सरियत बल्कि 2/3 अक्सरियत हासिल करने में कामयाब होगी और 15 फरवरी से जो तारिक रहमान उन्होंने ऐलान किया है कि वो एक नई हुकूमत बना रहे हैं और उन्होंने कहा है कि जो लोग जिन्होंने हसीना वाजिद की छुट्टी कराने में जो तहरीक थी उसमें उनका साथ दिया, वो उन तमाम लोगों को अपने साथ मिलाएंगे और एक ऐसी हुकूमत बनाएंगे जो बांग्लादेश के मसाइल को हल करने में अहम किरदार अदा करेगी और बांग्लादेश को आगे ले जाने में अपना किरदार अदा करते रहेंगे। तो ये तो बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। दूसरी जानिब जो जमात इस्लामी है उनको काफी मायूसी का सामना करना पड़ा है। 73 सीटें अगरचे उन्होंने ली हैं, जो उनकी तारीख में जो बांग्लादेश की तारीख है उसके अंदर सबसे बड़ी कामयाबी है जमात इस्लामी की। इससे पहले जमात इस्लामी 1990 में 18 सीटें लेने में कामयाब हुई थी, जो उनकी अब तक की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। एक और इलेक्शंस में 1996 में उन्होंने 17 सीटें ली थी। फिर ज्यादातर वो बाइकआउट करते हैं या फिर उनको इलेक्शन लड़ने नहीं दिया जाता। जो हसीना वाजिद का दौर था उसमें तो वो बिल्कुल ही उनको ज़ेर अताब रहे। उनके जितने भी सरबराहान थे उनको या तो जेलों में डाला गया या फिर बहुत सौ को फांसी भी दे दी गई। और आने वाले दिनों में अगर हसीना वाजिद का हुकूमत बरकरार रहती तो इस बात का खदशा मौजूद था कि जमात इस्लामी को कायदीन को सख्त सजाओं का सामना करना पड़ता, क्योंकि जमात इस्लामी वो जमात है कि जिसने जब बांग्लादेश को अलहदा किया गया था और वहां मुक्ति पाने की तहरीक चली थी और भारत ने आकर बांग्लादेश पर हमला करके उसको पाकिस्तान से अलहदा कर दिया था, तो जमात इस्लामी वो तंजीम थी जो पाकिस्तान के साथ खड़ी रही थी और उसने पाकिस्तान से अलहदगी को कबूल नहीं किया था और जिसकी सजा उसको बगावत के मुकदमात की सूरत में भुगतना पड़ी। और ये बगावत के मुकदमात जो है 2014, 15, 16, 17 तक चलते रहे और बहुत से अहम रहनुमाओं को फांसियां दी गई। तो अब यह तवक्को की जा रही है पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक गैप पैदा हो गई है। सार्क ममालिक जो सार्क अपनी अफादियत खो चुकी थी और भारत का बगल बच्चा बन चुकी थी और भारत ने सार्क को खत्म कर दिया था, बांग्लादेश उसके साथ मिल गया था और बाकी छोटे ममालिक भी उसके दबाव में आ गए थे। अब एक बार फिर तवक्को की जा रही है कि सार्क अपनी अफादियत दोबारा कायम करने में कामयाब हो जाएगी। भारत को भी अब एहसास हुआ है कि अब वहां पर जो हुकूमत आई है और जो हम अपोजिशन जमात है जमात इस्लामी की, वो दोनों भारत को पसंद नहीं करती। इसके अलावा एक और बड़ी डेवलपमेंट जबरदस्त हुई है कि बांग्लादेश के अंदर 36 साल बाद ऐसे हुआ है पहली दफा कि वहां पर एक ऐसा वजीर आजम है जो खातून नहीं है, यानी मर्द वजीर आजम है। अबूरी हुकूमत में तो यूनुस साहब जो है वो वजीर आजम बन गए थे, लेकिन वहां पर इससे पहले जितने भी वज़ीर आज़म है या तो खालिदा ज़िया वज़ीर आज़म बनती थी या फिर हसीना वाजिद वज़ीर आज़म बनती थी। तो दोनों बेगमात का मुकाबला होता था। बेगमात ज़िया रहमान साहब की वाइफ जो है वो
خالدہ ضیاء تھیں اور جو سابق صدر تھے ضیاء الرحمان، اور اس کے علاوہ جو عوامی لیگ کے سربراہ مجیب الرحمان، ان کی بیٹی حسینہ واجد. تو یہ ایک بیگمات کی جنگ ہوا کرتی تھی. اس بیگمات کی جنگ کا کسی حد تک خاتمہ ہوا ہے. وہ دونوں بیگمات ایک تو بھارت چلی گئیں فرار ہو کے، اور دوسری اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئیں، فوت ہو گئی خالدہ ضیاء، اور ان کا بیٹا طارق رحمان جو ہے اب وہ وزیر اعظم بننے میں کامیاب ہوا. ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ 36 سال بعد ایک مرد وزیر اعظم جو ہے وہ بنگلہ دیش میں آیا. عموماً جو دنیا بھر میں تاثر ہوتا ہے کہ شاید ویمن کو امپاورمنٹ نہیں ہے مسلم ممالک کے اندر، تو مسلم ممالک نے ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ ویمن امپاورمنٹ کے معاملے میں ویمن جو مسلم ممالک ہیں وہ آگے ہیں. پہلی خاتون وزیر اعظم پاکستان میں بے نظیر بھٹو بنی تھیں دنیا بھر میں مسلم ممالک میں، اور اس کے بعد خالدہ ضیاء 1990 میں جو وزیر اعظم بنی بنگلہ دیش کی. تو دنیا بھر میں مثالیں پاکستان نے اور بنگلہ دیش نے قائم کی کہ ویمن امپاورمنٹ کے معاملے میں جو مسلمان ممالک پہ الزام ہے کہ خواتین وزیر اعظم نہیں بن سکتی ہیں، ان کو اہم عہدوں پر فائز نہیں کیا جاتا، تو یہ تاثر سراسر غلط ہے. اور یہ 36 سال تک برقرار رہا بنگلہ دیش کے اندر یہ تاثر، اور اب طارق رحمان جو ہے 36 سال بعد پہلے مرد وزیر اعظم ہیں. اس کے علاوہ ایک ریفرینڈم بھی بنگلہ دیش کے اندر ہوا جو الیکشن کے ساتھ ساتھ ہوا، جس کے اندر 4 نکات رکھے گئے تھے. پہلا نکتہ یہ تھا کہ انتخابات جب بھی انتخابات ہوں گے تو غیر جانبدارانہ ایک حکومت قائم کی جائے گی، اور وہ غیر جانبدارانہ حکومت جو ہے وہ الیکشن کرائے گی. اور اس کے علاوہ ایک نکتہ یہ تھا کہ جو ان کی پارلیمنٹ ہوگی وہ جس طرح دنیا بھر میں ہوتا ہے کہ 2 لوئر ہاؤس اور اپر ہاؤس بنانے کے دو جو پارلیمان ہوں گے اس کے 2 ہاؤس ہوا کریں گے پارلیمان کے، تو وہ بھی ایک قانون پاس ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک قانون یہ اس نکتے پر بھی ریفرینڈم ہوا کہ جو وزیر اعظم ہوگا اس کی میکسیمم مدت 10 سال ہوگی. 10 سال بعد اس کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑے گا، اور اپنی پارٹی میں سے اگر وہ پارٹی جیت بھی جائے تو اس کو نیا وزیر اعظم لے کے آنا پڑے گا. اس کے علاوہ جو خواتین کی نمائندگی کے معاملے پہ یہ تھا کہ خواتین کی نمائندگی کو انشور کیا جائے گا قانون کے ذریعے کہ وہ زیادہ سے زیادہ پارلیمنٹ کے اندر ہو. تو یہ ایک جو الیکشن تو ایک ساتھ تھا 300 نشستوں پر، ساتھ ہی ساتھ ریفرینڈم پر بھی ووٹنگ ہو رہی تھی، اور اس ریفرینڈم کے حق میں 73% لوگوں نے ووٹ دیا ہے کہ یہ جو 4 نکتے تھے کہ وہاں پر ویمن امپاورمنٹ ہو، وزیر اعظم کا عہدہ 10 سال کے لیے ہو، اس سے زیادہ نہ ہو، اس کے علاوہ جو 2 ایوان ہو، اور غیر جانبدارانہ جو حکومت ہو اس کے تحت انتخابات کرائیں. تو یہ 4 نکات کو قبول کر لیا ہے، اور اب یہ نکتے بھی وہاں پر جو قانون سازی ہوگی، جو نئے قوانین بنیں گے ایک ریفرینڈم کی صورت میں. ایک چیز تو ہو گئی ہے کہ یہ 4 قوانین آئندہ ان پلیس ہوں گے. اب 2/3 اکثریت بھی مل گئی طارق رحمان کو، تو طارق رحمان کی 2/3 اکثریت کے بعد یہ بڑی آسانی ہو گئی کہ جو بھی ریفارمز لانا چاہ رہے ہیں، جو بھی اقدامات کرنا چاہ رہے ہیں، اور جو بھارت نے اپنے آپ کو یہاں پہ بہت زیادہ انفلوئنس اس کا بھارت کا ہو گیا تھا، اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے تو طارق رحمان کی جو 2/3 اکثریت ہے وہ بہت اہم کردار ادا کرے گی. پھر یہ کہ آنے والے دنوں میں جو پارلیمان کے حوالے سے اصلاحات کرنی تھی، جو انسداد بدعنوانی کے حوالے سے جو انہوں نے اصلاحات کرنی تھی، تو ایک بہت بڑا ایک مائلیج مل گئی ہے 2/3 اکثریت کی صورت میں. اگرچہ طارق رحمان پر پہلے بہت سارے کرپشن چارجز ہیں، لیکن یہ کرپشن چارجز حسینہ واجد کے دور میں لگے تھے. 2007 میں ان پر 2001 سے لے کے 2007 تک وہ پارٹی میں بہت اہم عہدوں پر فائز رہے، لیکن جب 2008 کے اندر عوامی لیگ کی حکومت آئی تو انہوں نے ان پر بہت سے مقدمات قائم کر دیے تھے، اور ان کو جیل بھی جانا پڑا تھا. اور اس کے بعد پھر انہوں نے خود ساختہ جلا وطنی اختیار کی، وہ ملک سے باہر چلے گئے، اور 2008 کے بعد وہ تقریباً 17 سال باہر رہنے کے بعد ملک میں واپس آئے ہیں. اور خوش قسمتی دیکھیے کہ واپس آئے ہیں تو وہ دوبارہ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہونے جا رہے ہیں، اور 15 فروری کو بنگلہ دیش میں ایک نئی حکومت قائم ہونے جا رہی ہے.